मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, प्रोफेसर अज़ीज़ुर-रहमान मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए की तरफ से आज की वीडियो है एक बीमारी जो कि बहुत ही तकलीफ़ देह है। शायद इतनी सीरियस नहीं है लेकिन वो तकलीफ़ देह बहुत है। उसका नाम है ट्राइजेमिनल न्यूरैल्जिया। अब इसका उर्दू में मेरा ख़्याल में कोई नाम नहीं, एटलीस्ट मुझे नहीं मालूम। ट्राइजेमिनल न्यूरैल्जिया क्या बीमारी है? एक तो ट्राइजेमिनल एक नर्व का नाम है जो हमारे चेहरे को सप्लाई करती है। हमारी जो नर्व्स होती हैं, दिमाग से नर्व्स निकलती हैं, वो 12 इस साइड पे 12 इस साइड पे, उनमें जो 5वीं है उसको कहते हैं ट्राइजेमिनल नर्व। ट्राइजेमिनल, ट्राई इसलिए कहते हैं उसकी 3 ब्रांचेस होती हैं। यहाँ से निकल के एक माथी की तरफ चली जाती है, एक ये चेहरे की तरफ चली जाती है, एक ये लोअर जॉ की तरफ चली जाती है, थोड़ी सी यहाँ नेक पे भी जाती है। 3 उसकी ब्रांचेस हैं। इस नर्व का काम है हमारे चेहरे की जो सेंसेशंस हैं उसको दिमाग तक पहुँचाना, प्लस हमारे कुछ मसल्स को मूव करना। लेकिन जो ट्राइजेमिनल और न्यूरैल्जिया एक ऐसी पेन को कहते हैं। न्यूरैल्जिया वो पेन होती है जो कि किसी नर्व में ख़राबी होने की वजह से हो जाए। तो ट्राइजेमिनल न्यूरैल्जिया का मतलब क्या बना कि आपके चेहरे पे पेन होएगी, और क्यों होएगी कि जो आपकी ट्राइजेमिनल नर्व है, जो 5वीं नर्व है, वो उसमें को ख़राबी आ गई है। ये किसी को भी हो सकती है, अगरचे ये बड़े लोगों में और ज़रा जिनको डायबिटीज़ वगैरह है या और मसाइल हैं उनको ज़्यादा चांसेस होते हैं, लेकिन एक्चुअली ये किसी को भी हो सकती है। और इसकी अलामात क्या हैं? अलामात यह है कि चेहरे के आधे साइड पे, ये दोनों साइडों पे नहीं होता, चेहरे के एक साइड पे मुमकिन है पूरा चेहरा अफेक्ट हो, मुमकिन है सिर्फ ये माथा अफेक्ट हो, मुमकिन है आई बॉल आँख अफेक्ट हो, मुमकिन है ये साइड इफ़ेक्ट हो जाए, मुमकिन है ये जाइड इफ़ेक्ट हो जाए, मुमकिन है सारा इफ़ेक्ट हो जाए। कई दफ़ा मुंह के अंदर भी जो दांत हैं, चीक है, वो भी इफ़ेक्ट हो सकती है। तो ऐसे बैठे बातें करते करते एकदम से एक करंट की तरह, एक झटके की तरह, करंट की तरह से एक बहुत ही ज़्यादा सवीर किस्म की दर्द उठती है, ऐसे जैसे किसी ने कोई करंट डाल दिया हो, जैसी आग लग गई हो। और एकदम से बंदा जो है वो देखते हैं हम कि बात करते करते रुक जाता है, एकदम से हाथ पकड़ लेता है, उसकी दर्द कुछ सेकंड्स में वो ख़त्म हो जाती है, फिर ठीक हो जाती है, फिर दोबारा हो जाती है। तो इसकी तशख़ीस कैसे होती है? तशख़ीस एक जो क्वालिफाइड फिज़िशियन या न्यूरोलॉजिस्ट आपकी बात सुन के करेगा। इसमें ना तो मुआयने पे को ख़राबी आती है, ना तो टेस्टों में को ख़राबी आती है। सिर्फ आपकी जो पेन की डिस्क्रिप्शन है, जब आप बताएंगे कि इस तरह से पेन होती है, तो उसकी तफसील जान के आपके डॉक्टर जो डायग्नोसिस करेंगे। ये जो माइग्रेन एक दर्द है उससे मुख्तलिफ है। माइग्रेन में एक्चुअली सर दर्द होती है और वो थ्रॉबिंग हथौड़े पड़ रहे होते हैं अंदर से। या साइनस पेन आमतौर पे यहाँ पे होती है, एक साइड पे भी हो सकती है, दूसरी साइड पे हो सकती है। एक ग्लोकोमा की पेन है वो आई बॉल में होती है, लेकिन ये यूँ समझ लीजिए कि चेहरे की स्किन में होती दर्द, या चेहरे की स्किन में या मुंह के अंदर वाली कैविटी के अंदर दर्द होती है। और इसमें ख़ास तौर पे वो कंपोनेंट बहुत होता है कि जैसे करंट मरीज़ अक्सर यूज़ करता है, वो करंट पड़ता है। एक्चुअली पड़ता भी करंट ही है, क्योंकि वो नर्व जो है, वो जो 5th नर्व है, उसका काम ये है कि ये सारी सेंसेशंस वो माइक्रो करंट की सूरत में दिमाग तक पहुंचाती है। तो वो उसमें कुछ मसला आ जाता है तो वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और कई दफ़ा इसके कुछ ट्रिगर पॉइंट्स होते हैं। ट्रिगर पॉइंट का मतलब ये है कि वो ख़ास जगह पे हाथ लग जाए। आम सिंपल, जैसे अगर सपोज ये ट्रिगर पॉइंट है तो यहाँ से हाथ लगेगा तो एकदम करंट पड़ेगा। कुछ लोगों के मुंह के अंदर ट्रिगर पॉइंट्स होते हैं, वहाँ वो खाना खाते हैं, वो कोई चीज़ लग जाती है तो एकदम से वो करंट की तरह पड़ता है। कई दफ़ा दांतों की जो दर्द है वो भी इससे मिलती जुलती हो सकती है। लेकिन अगर आपको अल्लाह न करे इस तरह की सिम्टम है तो आप अपने फिजिशियन या न्यूरोलॉजिस्ट से मिलें, तो वो आपकी बात सुन के कुछ सवालात पूछ के ही फाइनल डायग्नोसिस बता देगा कि ये ट्राइजेमिनल न्यूरैल्जिया है। अच्छा, इसमें होता है कि क्या है? एक्चुअली तो इसमें कोई ऐसी
ڈیفینیٹ خرابی نہیں ہوتی جو ہم ٹیسٹ کرائیں اور آپ کو دکھائیں گے یہ خرابی ہے، لیکن ایکچولی جو دماغ کے اندر جہاں سے یہ نرو نکلتی ہے وہاں سے ایک خون کی نالی بھی پاس سے گزرتی ہے. تو کئی دفعہ وہ قدرت نے ایسا سسٹم رکھا کہ ان کے اندر کچھ گیپ ہوتا ہے، لیکن کئی دفعہ وہ بہت قریب آ جاتی ہے. جب وہ قریب آ جاتی ہے تو خون کی نالی نے تو ایسے پلسٹائل کرنا ہوتا نا، جب ایسے پلسٹائل کرتی ہے تو وہ ٹچ کرتی ہے، تو وہ اس کے ٹچ کرنے سے ایسے ہے جیسے وہ دکھتی رگ کو چھیڑنا، تو اس سے درد اٹھتی ہے. تو عام طور پہ اس کی اور یہ کسی عام چھوٹے ٹیسٹ میں نہیں آتی، ایم آر آئی کرائیں، وہ بھی بڑی اسپیشل قسم کا ایم آر آئی کرائے تو پتہ چلتا ہے. عام طور پہ ہم اس کی تشخیص کرتے ہیں مریض کی بات سن کے، اور عام طور پہ جو ٹریٹمنٹ دیتے ہیں وہ ٹریٹمنٹ ایسی کوئی نہیں آج کی تاریخ تک اویلیبل جو اس بیماری کو کیور کرے. وہ اس کی جو اتنی بہت ہی انوائنگ قسم کی، بہت ہی زیادہ سویر قسم کی پین ہے، اس کو ہم بیریبل کرتے ہیں. اور یہ ادویات بھی ذرا مشکل ہوتی ہے برداشت کرنی. وہ عام طور پہ تھوڑی ڈوز سے سٹارٹ کر کے گریجولی بلٹ اپ کیا جاتا ہے، اور ایک اس طرح کی ہم سچویشن میں اب ایک کمپرومائز کرتے ہیں کہ تکلیف بھی قابل برداشت ہو جائے اور وہ جو دوائی کے سائیڈ ایفیکٹ بھی برداشت کے اندر ہوں. چونکہ اس دوائی کے سائیڈ ایفیکٹ یقیناً آتے ہیں، غنودگی بھی ہو سکتی ہے، چکر بھی آ سکتے ہیں دوائیوں کے ساتھ، منہ بھی خشک ہوتا ہے، لیکن اس کے علاوہ کچھ چارہ کوئی نہیں. تو اگر تو ادویات سے آپ کو آرام آ جائے، اس میں سے کئی طرح کی ہیں ایکچولی، آپ کے فزیشین یا آپ کے نیورولوجسٹ ٹرائی کریں گے کوئی ایک ان میں سے. اگر تو اس سے آرام آ جائے تو پھر اسی کو کنٹینیو کیا جاتا ہے. لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں بدقسمتی سے جن کو ان ادویات سے آرام نہیں آتا. ان میں پھر کئی طرح کے ہم تردد کرتے ہیں. وہ نیورو سرجن عام طور پہ، نیورولوجسٹ بھی نہیں، نیورو سرجن عام طور پہ کرتے ہوتے ہیں، نیورولوجسٹ بھی کرتے ہیں اگر آئی بلیو. وہ آپ کی اس نرو کو وہ سن کرتے ہیں. اس کے آگے کئی طریقے ہیں، وہ ٹیکہ لگتا ہے کئی دفعہ ادھر، کئی دفعہ وہ آپریشن کر کے وہ دماغ میں جو خون کی نالی ہے وہ نرو کے بیچ میں کوئی چیز ڈالتے تاکہ آپس میں ٹچ نہ کرے. اور عام طور پہ اس سے ریلیف تو مل جاتا ہے، لیکن بدقسمتی سے کئی دفعہ پھر دوبارہ سے ہو جاتی ہے. تو یہ ٹرائجیمینل نیورالجیا ایک ایسی بیماری ہے جو کہ انتہائی تکلیف دہ ہے. آپ کی لائف شیٹر ہو جاتی ہے، اور آپ کی اگرچہ زندگی کے لیے اس طریقے سے خطرہ نہیں ہے، لیکن یہ پین اتنی شدید ہوتی ہے. ہسٹری میں ریکارڈڈ ہے کہ لوگوں نے سوئسائڈ بھی کی ہیں اس کی درد کی وجہ سے، اتنی شدید درد ہے یہ. تو اگر اللہ نہ کرے آپ کو یا آپ کے کسی جاننے والے کو اس طرح کی علامات ہیں تو ان کو چاہیے کہ اپنے ڈاکٹر سے ملے، اور وہ ان کی بات سن کے کچھ مشورہ دیں گے. اگر ضروری ہو تو ٹیسٹ بھی کرائیں گے، اور امید ہے انشاءاللہ اگر تشخیص جلدی ہو جائے تو ممکن ہے دوائی کے ساتھ آپ کی تکلیف کو آرام آ جائے. تو اگر آپ کو اس طرح کی تکلیف ہے تو اپنے ڈاکٹر سے ضرور ملیے. اجازت چاہوں گا. مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو یوزفل لگی ہوگی. پروفیسر عزیز الرحمان فرام میڈسٹینڈ انڈرسٹینڈنگ میڈیسن. اپنی بیماری کو سمجھیے.